बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 अगस्त 2020 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप तक बर वक्त खबरें पहुँच सकें। खबर शामिल करेंगे। सबसे पहली, कोरोना सूंघने चखने की सलाहियत कम कर देता है। सऊदी अरब समेत दुनिया भर में लोग कोरोना में मुब्तला हैं। बेशतर लोग ये सवाल कर रहे हैं कि कोरोना से शफायाब होने के बावजूद जो मुतासरा शख्स है वो कई दिन तक सूंघने और चखने की हिस्स काम नहीं करती उसकी। सऊदी अरब के सेहती मैगज़ीन ने वजारत सेहत तिब्बी माहिरीन की मदद से इस सवाल का जवाब पेश किया है। सऊदी वजारत सेहत ने मेडिकल रिपोर्टों की बुनियाद पर बताया है कि ये शिकवा आम है कि नए कोरोना वायरस से मुतासरा शख्स वायरस से सेहतयाब होने के बावजूद कई दिन तक सूंघ पाता है और ना ही खानों की लज्जत महसूस कर पाता है। डॉक्टरों का कहना है कि दरअसल वायरस से सेहतयाब होने के बाद मुतासरा इंसान का जिस्म खुसूसन सूंघने और चखने वाले आसाब मुतासर रहते हैं। इसकी वजह से मुतासरा इंसान सेहतयाब होने के बावजूद कई दिन तक सूंघने और चखने की नेमत से महरूम रहता है। वजारत सेहत का कहना है कि ये मुश्किल लगभग 10 रोज़ तक रहती है। कई लोग ये समझने लगते हैं कि मुतासरा शख्स अभी तक सेहतयाब नहीं हुआ क्योंकि सूंघने और चखने से महरूमी को कोरोना वायरस की अहम अलामतों में शुमार किया जाता है। इजाफी टैक्स लेने पर 1400 से ज़ायद चालान। वजारत तिजारत का कहना है कि सऊदी अरब में वैल्यू एडेड टैक्स में इजाफे के बाद से मार्केटों के 35,000 से ज़ायद दौरे किए गए। सऊदी अरब में 1 जुलाई से वैल्यू एडेड टैक्स कीमत में 10% इजाफा किया गया है, जिसके बाद अशियाए सर्फ पर 15% वैल्यू एडेड टैक्स वसूल किया जाता है। वजारत तिजारत ने इस हवाले से यकीन दिलाया कि वैट में गैर कानूनी इजाफा करने या गलत तरीके से इजाफी रकम लेने वालों के खिलाफ जामे कार्रवाई की जा रही है। सबक वेब न्यूज़ के मुताबिक वजारत तिजारत का कहना है कि 1 जुलाई 2020 से 3 अगस्त 2020 तक सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में टैक्स कीमत में 1428 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की जा चुकी हैं। टैक्स खिलाफ वर्जियों के हवाले से वजारत का कहना है कि तफ्तीशी टीमों को इतलात मिली थी कि बाज़ ताजर 15% इजाफी टैक्स ले रहे हैं, जिस पर टीमों ने दुकानों और मार्केटों का दौरा किया जहां खिलाफ वर्जियाँ जारी थीं और उनका चालान किया गया है। सऊदी अरब ने मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत और बहरीन के साथ ज़मीनी सरहदें 4 माह की बंदिश के बाद दोबारा खोल दी। सऊदी अरब वबाई मर्ज जो कोरोना वायरस है उसकी पाबंदियों को आसान बना रहा है और मौशी सरगर्मियाँ मामूल पर आती जा रही हैं। और इसके अलावा सऊदी अरब सामान ले जाने वाले तजारती ट्रकों को भी सऊदी कस्टम के जारी करदा एक सर्कुलर के बाद खरीज ताउन कौंसिल जिसे GCC की रियासतों से लैंड पोर्ट के ज़रिए दाखिले की इजाज़त होगी। 7 मार्च को सऊदी अरब ने ऐलान किया था कि जो मुत्तहिदा अरब अमारात है, कुवैत और बहरीन, उसके साथ ज़मीनी सरहदों को कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए बंद किया गया था। अगली खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवाल जवाब से मुतल्लिक। फाइनल एग्ज़िट लगवाया, पासपोर्ट एक्सपायर, वापसी कैसे। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात बतदरीज मामूल की तरफ आ रहे हैं। ताहम बैनुल अक़वामी परवाज़ों की बहाली के हवाले से अभी तक कोई सरकारी ऐलान नहीं किया गया। कारीन इन्फो टीवी की जानिब से बेशतर सवालात परवाज़ों की बहाली के हवाले से हैं। इस बारे में एविएशन ज़राए का कहना है कि जैसे ही हुक्काम की जानिब से इस बारे में अहकामात जारी होंगे मतला कर दिया जाएगा। कई सामीन ने इकामे और खरूज नहाई के हवाले से सवालात भेजे हैं। आबिद खान पूछते हैं, मेरा खरूज नहाई लगा है मगर मसला ये है कि फ़्लाइट नहीं मिली, जिसकी वजह से पासपोर्ट एक्सपायर हो गया। क्या वापस जाने के लिए नया पासपोर्ट दरकार होगा। सऊदी अरब में कोरोना की वजह से ताहाल हंगामी हालत नाफिज है, जिसके लिए ईवान शाही से गैर मुल्की कारकुनों के लिए खसूसी राय देते हुए उनके फाइनल एग्ज़िट की मुद्दत में भी तोसी की गई है, लेकिन यहाँ केस मुख्तलिफ है, जिससे ज़ाहिर होता है कि आपके खरूज नहाई की मुद्दत बाकी है मगर पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है। इसलिए आपको फ़ौरी चाहिए कि पाकिस्तानी सफारत खाने या अगर आप मक्का रीजन में मुकीम हैं तो कौंसलेट जद्दा से रुजू करें और पुराने पासपोर्ट में ही मुद्दत बढ़ाने की दरख्वास्त दें, क्योंकि अगर आप नया पासपोर्ट बनाते हैं तो इस सूरत में 1 माह लग सकता है। इसलिए आप पुराने पासपोर्ट की मुद्दत में तोसी करा लें। पुराने पासपोर्ट में तोसी कौंसलेट या सफारत खाने में ही की जाती है।
توسیع کے بعد آپ کفیل سے درخواست کریں کہ وہ آپ کے پاسپورٹ پر کی جانے والی توسیع کی نئی تاریخ مقیم یا ابشر سسٹم کے ذریعے جوازات کے مرکزی کمپیوٹر میں فیڈ کر دے۔ پاسپورٹ میں توسیع کی مدت کا جوازات میں اندراج کرانے کے بعد آپ پہلی دستیاب پرواز کے ذریعے سفر کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا خروج نہائی کارآمد ہے۔ گلزار احمد دریافت کرتے ہیں کہ کفیل کی جانب سے میرے اقامے کی تجدید میں تاخیر ہوئی، جس پر جرمانہ بھی لگایا گیا۔ کیا یہ جرمانہ مجھے ادا کرنا ہوگا؟ مزید یہ کہ دوسری بار بھی اگر اقامے کی تجدید میں تاخیر ہوتی ہے تو جرمانہ کتنا ہوگا؟ سعودی عرب میں لیبر لاء کے مطابق آجر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کے اقامے کی تجدید ٹائم پر کرے۔ اگر اقامے کی تجدید میں تاخیر ہوتی ہے تو پہلی دفعہ 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے۔ اگر دوسری دفعہ بھی تاخیر کی جائے تو جرمانہ 1000 ریال ہو جاتا ہے، جبکہ تیسری بار سزا مملکت سے آپ کو بے دخل یا ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ مذکورہ قانون کی روح سے یہ کفیل کی ذمہ داری ہے کہ وہ اقامے کی بروقت تجدید کرائے۔ اگر تاخیر آپ کی وجہ سے ہوئی تو ذمہ داری آپ پر ہوگی، اگر تجدید میں تاخیر کفیل کی وجہ سے ہوئی تو وہ ذمہ دار ہوگا۔ سعید احمد کا سوال لیوی فیس اہل خانہ کی ماہانہ فیس جسے ہم فیملی ٹیکس سے کہتے ہیں اس سے متعلق ہے۔ وہ دریافت کرتے ہیں میرا اقامہ 15 محرم کو ایکسپائر ہو جائے گا، اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہمراہ ہوں، یہاں مقیم ہوں، اور سوال یہ ہے کہ موجودہ حالات میں روزگار انتہائی مشکل ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے بچوں کی سالانہ فیس ادا کرنے کی استطاعت نہیں۔ اگر میں فائنل ایگزٹ لگاتا ہوں تو کیا بچوں کی فیس ادا کرنا ہوگی؟ لیوی فیس جسے عربی میں مقابل مالی للمرافقین کہا جاتا ہے، یہ فیس اس سال یعنی جولائی 2020 سے 400 ریال ماہانہ کے حساب سے وصول کی جائے گی۔ فیس کی ادائیگی کے بغیر اقامہ تجدید نہیں ہوگا۔ فیس ہر فیملی ممبر کی ہوتی ہے، جب تک آپ پورے سال کی فیس ادا نہیں کرتے اقامے کی تجدید ممکن نہیں۔ اگر آپ نے مستقل طور پر واپس جانے کا فیصلہ کر لیا ہے تو اس صورت میں اگر آپ چاہیں تو اقامے کی مدت سے ایک ہفتہ قبل، یعنی کہ اقامہ 15 محرم کو ایکسپائر ہو رہا ہے تو آپ 5 یا 10 کو فائنل ایگزٹ لگا دیں۔ آپ کو 60 دن مل جائیں گے جس پر آپ اپنے بچوں کو فائنل ایگزٹ بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ارادہ صرف فیملی کو بھیجنے کا ہے، اس صورت میں آپ کو اقامہ تجدید اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک آپ فیملی سعودی عرب سے وہ نکل نہیں جاتی۔ فیملی کا ایگزٹ امیگریشن سے ہونے کے بعد ہی آپ کا خود کا اقامہ تجدید ہو پائے گا، جس پر ہونے والی تاخیر کا جرمانہ اگر پہلی بار تو 500 ریال ہوگا۔ اگر فیملی کو 2 ماہ رکھتے ہیں اور اس حساب سے 2 ماہ کی لیوی فیس بھی شمار کی جائے گی۔ اس لیے بہتر ہے کہ اگر آپ نے فیملی کو مستقل طور پر بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو اقامے کی مدت ختم ہونے سے قبل بھیج دیں تاکہ آپ کو جرمانہ ادا نہ کرنا پڑے۔ مکہ کی 5 لاکھ نایاب تصاویر پر مشتمل البم۔ سعودی عرب میں ڈاکٹر معراج مرزا نے مقدس شہر مکہ مکرمہ کی 5 لاکھ تصاویر پر مشتمل نایاب البم تیار کیا ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق ڈاکٹر معراج مرزا نے ایم فل اور پی ایچ ڈی کے تحقیقی مقالے مکہ ہی کے بارے میں لکھے ہیں۔ ڈاکٹر مرزا کا کہنا ہے کہ مکہ مکرمہ کا پروانہ ہوں، بلکہ مکہ مکرمہ میرے وجود میں بسا ہوا ہے۔ التواصل الحکومی نے ٹویٹر کے اکاؤنٹ پر ڈاکٹر معراج مرزا کے بارے میں ایک ویڈیو جاری کی ہے، جنہوں نے مکہ مکرمہ کی 5 لاکھ تصویروں اور نقشوں کی البم بنا لی ہے۔ وہ یونیورسٹی میں زمانہ طالب علمی سے لے کر ہارورڈ یونیورسٹی میں وزٹر پروفیسر بننے تک مقدس شہر کی تصاویر کی البم تیار کرتے رہے۔ ڈاکٹر حیات سندھی دوبارہ یونیسیسکو کی خیر سگالی سفیر متعین۔ اقوام متحدہ کے تحت یونیسیسکو کی تعلیمی، سائنسی اور ثقافتی کمیٹی نے خیر سگالی سفیر کے طور پر سعودی ڈاکٹر حیات سندھی کی خدمات میں مزید 2 برس کی توسیع کر دی ہے۔ ویب نیوز سبق نے یونیسیسکو کی ڈائریکٹر آڈری اوزلے کے حوالے سے کہا کہ ڈاکٹر سندھی کے مثالی کاموں کی وجہ سے انہیں مزید 2 برس کے لیے خیر سگالی ایمبیسیڈر کے طور پر متعین کیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر سندھی نے نوجوانوں میں سائنسی ایجادات کے حوالے سے مشرق وسطیٰ میں مثالی خدمات انجام دی ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا وزٹ کیجیے گا نیوز بلیٹن، کیونکہ اس میں شامل ہوتی ہیں تمام سعودی بھر کی خبریں، اور اس کے علاوہ آپ کی بین الاقوامی اور خصوصی پروازوں سے متعلق تمام خبریں شامل ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ آپ ہمیں اجازت دیجیے، ملیں گے آپ کے ساتھ رات 12 بجے کے نیوز بلیٹن میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔